बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, मेरे अज़ीज़ व वक़ार बहन भाइयों, आज हम आपके लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आए हैं, एक ऐसा सवाल जिस पर काफ़ी लोग तनकीद करते हैं, लेकिन हम इस सवाल को पूरे जवाब के साथ आपको इस वीडियो में हल करके बताएंगे। आपने ये वीडियो लाज़मी देखनी है कि आपकी सोच समझ में आए कि इस सवाल का मकसद क्यों था, ये सवाल किस लिए आया और इसका असल जवाब क्या है। अब सबसे पहला सवाल ये आ जाता है कि क्या वाकई इफ्तार के वक्त हमारे महरूम अपने घरों का रुख करते हैं? क्या वो हमें देखते हैं? क्या वो इफ्तार के लम्हों में कुछ कहते भी हैं, या ये सब सिर्फ एक जज्बाती तस्वीर है? ये सवाल खुसूसन रमज़ान अल मुबारक में दिल को दिला देता है। जब मगरिब की अजान करीब होती है, दस्तरख्वान सजता है, खजूरें रखी जाती हैं, पानी के गिलास भरे जाते हैं, तो अचानक दिल में एक सांस उभरती है, काश आज अब्बू भी साथ बैठे होते, काश अम्मी भी आज दुआ के लिए हाथ उठाती। ऐसे लम्हों में अक्सर लोग ये जुमला कहते हैं, इफ्तार के वक्त मरे अपने घर आते हैं, हमें देखते हैं और कहते हैं हमारे लिए दुआ करो। लेकिन सवाल ये है, क्या ये बात कुरान व हदीस से साबित है? आए इस मौजू को कुरान, हदीस और तमर्रक इस्लामी अकायद की रोशनी में समझते हैं। इल्म बुर्ज़ क्या है? इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक मौत के बाद इंसान एक दरमियानी आलिम में दाखिल हो जाता है, जिसे इल्म बुर्ज़ कहा जाता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, और जिनके पीछे एक बुर्ज़ है इस दिन तक जिस दिन तक वो दोबारा उठाए जाएंगे। सूरत अल मोमिनीन। ये दुनिया और क़यामत के दरमियान एक पर्दे वाला इल्म है। यहाँ रूह अपनी माल के मुताबिक राहत या अजाब में होती है। दूसरा सवाल, क्या मुर्दे अपने घरों को देख सकते हैं? ये सवाल सबसे ज़्यादा किए जाने वाला है, क्योंकि काफ़ी लोगों ने कहा है जी मुर्दे जुमेरात को अपने घर आते हैं, मुर्दे खुशी गमी में अपने घर वालों को देखते हैं। तो देखते हैं क्या ये कुरान हदीस में कहीं वज़ाहिर तौर पर लिखा है? कुरान मजीद और सही हदीस में वज़ाहिर तौर पर यह जिक्र नहीं मिलता कि इफ्तार के वक्त या किसी ख़ास वक्त में मुर्दे अपने घरों को आते हैं या देखते हैं। लेकिन बाज़ रवायत अक़वाल उलमा ने ये बात मिलती है कि कुछ अरवाह को अल्लाह ताला इजाज़त देता है कि वो अपने घर वालों के हालात दे सके। नेक लोगों की रूहें जन्नती परिंदों की सूरत में आज़ादाना रहती हैं, जैसा कि हदीस में आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन की रूह जन्नत के परिंदों के जिस्म में होती है। लेकिन इस हदीस में इफ्तार के वक्त घर के आने का कोई जिक्र मौजूद नहीं कि इफ्तार के वक्त जो हमारे अजीज़ व वक़ार इस दुनिया से चले गए हैं वो इफ्तार के वक्त आते हैं। क्या इफ्तार के वक्त मुर्दे आते हैं? ये बात आवाम में मशहूर है कि रमज़ान में और ख़ास तौर पर इफ्तार के वक्त मुर्दे अपने घरों का चक्कर लगाते हैं और कहते हैं कि हमें याद करो, हमारे लिए दुआ करो। लेकिन हकीकत ये है कि कुरान में इसका कोई जिक्र नहीं, सही हदीस में इसका कोई सबूत नहीं। मुतबर कुतुब हदीस में इफ्तार के वक्त अरवाह के घर आने की रवायत मौजूद ही नहीं। ये बात ज़्यादातर ज़ईफ़ रवायात या अवामी अकायद पर मबनी है, या ये बात कुरान हदीस में कहीं भी मौजूद नहीं है। तो क्या मुर्दे कुछ कहते हैं? इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक मौत के बाद इंसान दुनिया वालों से बराह रास्त गुफ्तगू नहीं कर सकता। अल्लाह ताला ने दुनिया और बुर्ज़ के दरमियान एक पर्दा रखा है। हाँ, कुछ ख़ास वाक़यात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने मुर्दों की आवाज़ सुनाई, जैसे ग़ज़वा बदर का मौका, जब जंग बदर के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुएं में फेंके गए कफ़ार से मुखातिब होकर फरमाया, क्या तुम अपने रब का वादा सच्चा पाया? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन मुर्दों से बात कर रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इनसे ज़्यादा नहीं सुनते मगर वो जवाब नहीं दे सकते। सही बुखारी हदीस। ये एक बात ख़ास मौजज़ा थी, आम कानूनन नहीं। रमज़ान रहमत का महीना है। इस महीने में जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, शयातीन को कैद कर दिया जाता है। उलमा फरमाते हैं कि इस महीने में मोमिनों के लिए रहमत बढ़ा दी जाती है, और मुमकिन है कि अल्लाह ताला अपने फजल से बाज़ अरवाह पर भी खुसूसी रहमत फरमाए। लेकिन ये कहना कि वो इफ्तार के वक्त घर आते हैं, ये कहीं भी किसी भी हदीस में नहीं साबित हुआ कि हमारे अजीज़ व वक़ार जो दुनिया से चले गए हैं
وہ عرفہ کے وقت آتے ہیں، وہ جمعرات کے دن آتے ہیں، وہ جمعے کے دن آتے ہیں، یا وہ رمضان میں افطاری کے وقت آتے ہیں، ایسا کہیں بھی معلوم نہیں، کسی بھی جگہ پر قرآن پاک میں نہیں معلوم۔ تو کوشش کریں کہ اس طرح کی باتوں سے آپ خود کو دور رکھیں، آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ جب ہم افطار پر بیٹھتے ہیں اور کسی پیارے کی کمی شدت سے محسوس کرتے ہیں تو دل میں خیال آتا ہے کہ شاید وہ ہمیں دیکھ رہا ہو۔ یہ احساس محبت کا نتیجہ ہے، یاد کا اثر ہے، دل کی نرمی ہے۔ یہ فطری ہے، لیکن اس شرع عقیدہ بنا لینا درست نہیں ہے۔ مردے افطاری کے وقت کیا چاہتے ہیں؟ اگر وہ انہیں آ سکتے ہیں، بول نہیں سکتے، تو پھر وہ کیا چاہتے ہیں؟ حدیث میں واضح ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے اعمال ختم ہو جاتے ہیں سوائے 3 چیزوں کے۔ ایک صدقہ جاریہ کرے، دوسرا نفع دینے والا علم کرے، نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے۔ آپ زیادہ تر اب آپ کے آباء و اجداد کی زمینیں پڑی ہوتی ہیں، ادھر آپ مسجدیں بنوا دیں، اس کا بھی ثواب ان کو ملے گا۔ زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ کرے، اور جو ہم اپنے ماں باپ کی اولاد ہیں ہم ان کے لیے زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں، قرآن پاک پڑھیں، سورۃ یاسین پڑھیں، سورۃ مزمل پڑھیں، ان کو بخشیں، ان کے لیے صدقہ جاریہ کریے۔ اس سے بھی ان کے گناہوں میں کمی ہوگی اور ان کو ثواب ملے گا۔ یعنی مرحوم کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ ان کے لیے دعا کی جائے، ان کے لیے صدقہ کیا جائے، ان کے لیے قرآن پاک پڑھا جائے، ان کے نام سے خیر کا کام شروع کیا جائے۔ افطار کا بہترین تحفہ مرحوم کے لیے کیا ہے؟ افطار کے وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کی دعا افطار کے وقت رد نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ واقعی اپنے محروم والدین یا عزیز و وقار کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں تو افطار سے پہلے ان کے لیے دعا کریں، ان کے نام کا صدقہ کریں، قرآن پڑھ کر اہل ثواب کریں، مغفرت کی دعا کریں۔ یہی وہ چیز ہے جو ان تک پہنچی ہے۔ افطار کے وقت مردوں کے گھر آنے کا قرآن حدیث میں ثبوت نہیں، یہ زیادہ تر عوامی روایت ہے۔ مردے دنیا میں واپس آ کر گفتگو نہیں کرتے، ان کے لیے سب سے بڑا تحفہ دعا اور صدقہ ہے۔ ہو سکتا ہے وہ اتوار کے وقت آپ کے پاس نہ آتے ہوں، لیکن جب آپ افطار پر ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں، یا اللہ میرے والدین کی مغفرت فرما، تو یقین کریں آپ کی یہ دعا آسمانوں کو چیر کر برج تک پہنچ جاتی ہے۔ وہ شاید آپ کو نہ دیکھ سکے، لیکن اللہ ضرور دیکھ رہا ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو میں معلومات اچھی لگی ہو تو پلیز آپ سب نے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کرنا ہے، اور اپنے عزیز و وقار کے لیے آپ نے زیادہ سے زیادہ دعائیں کرنی ہے، صدقہ کرنا ہے، خیرات دینی ہے، ان کے نام سے کوئی اچھا کاروبار شروع کرنا ہے، مسجدیں بنوا دیں، افطار کروائیں ان کے نام سے، لوگوں کی مدد کریں۔ جتنا آپ اصلاح کریں گے، اچھا کام کریں گے ان کے نام سے، اتنا ہی زیادہ ان کو ثواب پہنچے گا۔ اور ایسی کہیں بھی کوئی بھی حدیث ثابت نہیں ہوئی کہ ہمارے جو سے مردے ہیں وہ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، ایسا کہیں بھی وضاح نہیں ہے۔ اس لیے آپ نے ان سب چیزوں سے خود کو محفوظ رکھنا ہے، خود کو ان چیزوں سے بچانا ہے۔ زیادہ تر آپ نے اسلام کے طریقے پر ہی چلنا ہے، اور ہماری خصوصاً یہ دعا ہے کہ اللہ پاک جتنے بھی اسلامی ملک ہیں ان کو ترقی پذیر کریں، ان کو طاقت دے، ان کو ٹیکنالوجی میں طاقت دے، اور یہ جو جنگیں لگ چکی ہیں اللہ پاک اس میں اسلامی ممالک کو ہمیشہ کامیاب رکھے، اور اسرائیل جیسے ممالک کو، امریکہ کے ٹرمپ جیسے لوگوں کو اللہ نسنے بہود کرے، ان کے شہروں کو ختم کر دے جیسے پہلے کیا تھا۔ اللہ پاک ہم سب اسلامی ممالک میں رحمت اور برکت لازمی رکھے اور ایمان کو ہمیشہ قائم رکھے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور اگر میرے چینل کے اوپر پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا۔ اب جو مجھے زیادہ پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئی اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔